दोस्तों आदाब, मैं अब्दुल रऊफ सिद्दीकी। इस पॉडकास्ट मैं शायर तो नहीं में आप सबका खैर मक़दम और स्वागत करता हूँ। उर्दू मोहब्बत की ज़बान है। इस पॉडकास्ट के ज़रिए मेरी छोटी सी कोशिश है कि मैं इस खूबसूरत मीठी सी ज़बान की शायरी आप सब के साथ शेयर करूँ। अपने पसंदीदा शायरों का कलाम आप तक पहुँचाऊँगा। गज़ल का मतलब है अपने महबूब से मुखातिब होना या बातें करना। शायर शेर की दो मिसरों में सारी कायनात समेट लेता है। आज का एपिसोड है उर्दू है मेरा नाम, और आज हम हिंदुस्तान के बेहतरीन शायर इकबाल अशर साहब का कलाम लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हैं। मैंने सुना है कि जब इकबाल साहब छोटे थे, उनकी वालदा उन्हें शकील बदायूनी साहब का कलाम पढ़कर सुनाया करती थी। जब बचपन से ऐसी चीज़, ऐसा कलाम गुट्टी में मिलाकर पिला दिया गया हो, तो क्यों ना कोई अजीम शान शायर बनेगा। तो आगे बढ़ते हैं। बड़े सुलझे हुए और संजीदा शायर हैं और बड़ी उम्दा शायरी करते हैं। हमारी राजधानी दिल्ली से हैं। जो गज़ल की रिवायतें हैं जो मीर और गालिब से चली आ रही हैं, उन्हें बखूबी निभा रहे हैं। मुशायरों की रौनक हैं इकबाल अशर साहब। उनकी किताबें भी पब्लिश हो चुकी हैं। एक किताब का नाम है धनक तेरे ख्याल की। वाह, क्या टाइटल है। चलिए एक गज़ल के चंद मुतफर्रिक अशार से शुरू करता हूँ। उसकी खुशबू मेरी गज़लों में सिमट आई है। उसकी खुशबू मेरी गज़लों में सिमट आई है। नाम का नाम है, रुसवाई की रुसवाई है। वाह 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 वाह, क्या कलाम है। उसकी खुशबू मेरी गज़लों में सिमट आई है। नाम का नाम है, रुसवाई की रुसवाई है। हिज्र की रात है और उनके तसव्वुर का चिराग। हिज्र की रात है और उनके तसव्वुर का चिराग। बज़्म की बज़्म है, तन्हाई की तन्हाई है। कौन से नाम से ताबीर करूं उस रुत को। कौन से नाम से ताबीर करूं उस रुत को। फूल मुरझाए हैं, ज़ख्मों पे बहार आई है। वाह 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 वाह। ये जो आखिरी शेर पढ़ने जा रहा हूँ ना, ये इस पे तवज्जो चाहूँगा, गौर से सुनिए। कैसी तरतीब से कागज़ पे गिरे हैं आंसू। कैसी तरतीब से कागज़ पे गिरे हैं आंसू। एक भूली हुई तस्वीर उभर आई है। वाह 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 वाह। चलिए सफ़र जारी रखते हुए, ये शेर भी उनका बहुत मशहूर हुआ है। उसे बचाए कोई कैसे टूट जाने से। उसे बचाए कोई कैसे टूट जाने से। वो दिल जो बाज न आए फरेब खाने से। उसे बचाए कोई कैसे टूट जाने से। वो दिल जो बाज न आए फरेब खाने से। सुनिए साहब, गज़ल हो रही है। पड़ा है वक्त तो लगता है सहमा सहमा सा। पड़ा है वक्त तो लगता है सहमा सहमा सा। वो एक चिराग जो बुझता न था बुझाने से। पड़ा है वक्त तो लगता है सहमा सहमा सा। वो एक चिराग जो बुझता न था बुझाने से। उदास छोड़ गया वो हर एक मौसम को। उदास छोड़ गया वो हर एक मौसम को। गुलाब खिलते थे कल जिसके मुस्कुराने से।
उदास छोड़ गया वो हर एक मौसम को, गुलाब खिलते थे कल जिसके मुस्कुराने से। अब जो गज़ल सुनाने जा रहा हूँ ये मेरी फेवरेट गज़ल है। ठहरी ठहरी सी तबीयत में रवानी आई, ठहरी ठहरी सी तबीयत में रवानी आई, आज फिर याद मोहब्बत की कहानी आई। ठहरी ठहरी सी तबीयत में रवानी आई, आज फिर याद मोहब्बत की कहानी आई। आज फिर नींद को आँखों से बिछड़ते देखा, आज फिर नींद को आँखों से बिछड़ते देखा, आज फिर याद कोई चोट पुरानी आई। वाह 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 वाह, क्या कलाम है। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आपने भी कोई छोटी मोटी चोट तो खाई होगी, तो आपको भी कुछ याद आ गया होगा, शायद कोई माजी की याद ही ताज़ा हो गई हो। आज फिर नींद को आँखों से बिछड़ते देखा, आज फिर याद कोई चोट पुरानी आई। मुद्दतों बाद पशेमा हुआ दरिया हमसे, मुद्दतों बाद पशेमा हुआ दरिया हमसे, मुद्दतों बाद हमें प्यास छुपानी आई, मुद्दतों बाद हमें प्यास छुपानी आई। ये सुनिए कि ये ऐसे होता है कि कभी कई अरसा हो जाता है, बड़ी मिन्नतें करने से, बड़ी कोशिशों के बाद जाकर कभी कुछ बात बनती है। तो सुनिए, कितनी आसानी से कह दिया इकबाल अस्कर साहब ने। मुद्दतों बाद चला उन पर हमारा जादू, मुद्दतों बाद चला उन पर हमारा जादू, मुद्दतों बाद हमें बात बनानी आई, मुद्दतों बाद चला उन पर हमारा जादू, मुद्दतों बाद हमें बात बनानी आई। मुद्दतों बाद पशेमा हुआ दरिया हमसे, मुद्दतों बाद पशेमा हुआ दरिया हमसे, मुद्दतों बाद हमें प्यास छुपानी आई। मुद्दतों बाद खुली वुसअत सहरा हम पर, मुद्दतों बाद खुली वुसअत सहरा हम पर, मुद्दतों बाद हमें खाक उड़ानी आई। तो ये अगला जो शेर आ रहा है ना, तो बड़े खुशनसीब हैं लोग जिनके माँ बाप अभी ज़िंदा हैं, आप जिनकी खिदमत कर सक रहे हैं। तो ये माँ के ऊपर शेर है, सुनिए। मुद्दतों बाद मयस्सर हुआ माँ का आंचल, मुद्दतों बाद मयस्सर हुआ माँ का आंचल, मुद्दतों बाद हमें नींद सुहानी आई। फिर से पढ़ता हूँ, सुनिए। मुद्दतों बाद मयस्सर हुआ माँ का आंचल, मुद्दतों बाद हमें नींद सुहानी आई। इतनी आसानी से मिलती नहीं फन की दौलत। ये जो आखिरी शेर है ना, ये इस गज़ल का सारा लुब्बी लुबाब है। इसमें ये इकबाल अस्कर साहब हमें बताने की कोशिश कर रहे हैं, आप अगर कोई भी चीज़ करते हैं, आप म्यूज़िशियन हैं मौसीकी में, या शायर हैं, या आप अच्छे पेंटर हैं, या अच्छे आप जैसा कोई अच्छे गिटार प्लेयर हैं, या आप कोई अच्छा काम करते हैं, तो ये जो फ़न की चीज़ है ना, जो फ़न हासिल करना होता है ना, ये फ़न आसानी से नहीं मिलता, इसके लिए मेहनत करनी पड़ती है। तो ये गज़ल सुनिए। मुद्दतों बाद हमें नींद सुहानी आई, इतनी आसानी से मिलती नहीं फ़न की दौलत, इतनी आसानी से मिलती नहीं फ़न की दौलत, ढल गई उम्र तो गज़लों पे जवानी आई, इतनी आसानी से मिलती नहीं फ़न की दौलत, ढल गई उम्र तो गज़लों पे जवानी आई, ठहरी ठहरी सी तबीयत में रवानी आई। तो चलिए अब वो नज़्म छेड़ रहा हूँ जो हमारे आज के एपिसोड का टाइटल है, उर्दू है मेरा नाम। तवज्जो का मुंतज़िर हूँ। उर्दू है मेरा नाम, मैं खुसरो की पहेली, उर्दू है मेरा नाम,
میں خسرو کی پہیلی، میں میر کی ہمراز ہوں غالب کی سہیلی، میں میر کی ہمراز ہوں غالب کی سہیلی، دکن کے ولی نے مجھے گودی میں کھلایا، سودا کے خسیدوں نے میرا حسن بڑھایا، سودا کے خسیدوں نے میرا حسن بڑھایا، ہے میر کی عظمت کے مجھے چلنا سکھایا، ہے میر کی عظمت کے مجھے چلنا سکھایا، میں داغ کے آنگن میں کھلی بن کے چمیلی، میں داغ کے آنگن میں کھلی بن کے چمیلی، اردو ہے میرا نام میں خسرو کی پہیلی، غالب نے بلندی کا سفر مجھ کو سکھایا، غالب نے بلندی کا سفر مجھ کو سکھایا، حالی نے مروت کا سبق یاد دلایا، اقبال نے آئینہ حق مجھ کو دکھایا، اقبال نے آئینہ حق مجھ کو دکھایا، مومن نے سجائی میرے خوابوں کی حویلی، اردو ہے میرا نام میں خسرو کی پہیلی، ہے ذوق کی عظمت کے دیے مجھ کو سہارے، ہے ذوق کی عظمت کے دیے مجھ کو سہارے، چک بست کی الفت نے میرے خواب سنوارے، فانی نے سجائی میری پلکوں پہ ستارے، فانی نے سجائے میری پلکوں پہ ستارے، اکبر نے رچائی میری بے رنگ ہتھیلی، اردو ہے میرا نام میں خسرو کی جاوید اختر صاحب نے کہا تھا لینگویج belongs to a region not a religion. سو اردو ہندوستان کی زبان ہے، کچھ لوگ اسے صرف مسلمانوں کی زبان کہتے ہیں، تو بڑی خوبصورتی سے اگلے بند میں اقبال اشر صاحب نے اس پہ روشنی ڈالی ہے۔ چلیے پھر سے شروع کرتا ہوں، یہ بند پہ توجہ چاہوں گا۔ اردو ہے میرا نام میں خسرو کی پہیلی، کیوں مجھ کو بناتے ہو تعصب کا نشانہ، میں نے تو کبھی خود کو مسلمان نہیں مانا، کیوں مجھ کو بناتے ہو تعصب کا نشانہ، میں نے تو کبھی خود کو مسلمان نہیں مانا، دیکھا تھا کبھی میں نے بھی خوشیوں کا زمانہ، دیکھا تھا کبھی میں نے بھی خوشیوں کا زمانہ، اپنے ہی وطن میں ہوں مگر آج اکیلی، اردو ہے میرا نام میں خسرو کی پہیلی، غالب کی سہیلی۔ ہم سب تاج محل جو ایک عظیم و شان عمارت ہے جو محبت کی نشانی ہے اس سے واقف ہیں، تو اسی پہ تاج محل کے نام سے اقبال اشر صاحب نے ایک بہت اچھی نظم لکھی ہے۔ میں وقت کی دہلیز پہ ٹھہرا ہوا پل ہوں، میں وقت کی دہلیز پہ ٹھہرا ہوا پل ہوں، قائم ہے میری شان کہ میں تاج محل ہوں۔ پھر سے پڑھتا ہوں، میں وقت کی دہلیز پہ ٹھہرا ہوا پل ہوں، قائم ہے میری شان کہ میں تاج محل ہوں، بھولا ہے نہ بھولے گا کبھی مجھ کو زمانہ، بھولا ہے نہ بھولے گا کبھی مجھ کو زمانہ، زندہ ہے میرے دم سے محبت کا فسانہ، جو دل میں اتر جائے وہ رنگین غزل ہو، قائم ہے میری شان کہ میں تاج محل ہوں، میں امن کا پیغام محبت کی نشانی، میں امن کا پیغام محبت کی نشانی، وہ حسن ہوں ڈھلتی نہیں جس کی جوانی، وہ حسن ہوں ڈھلتی نہیں جس کی جوانی، یہ کس نے کہا تم سے کہ گزرا ہوا کل ہوں، یہ کس نے کہا تم سے کہ گزرا ہوا کل ہوں، میں وقت کی دہلیز پہ ٹھہرا ہوا پل ہوں، پتھر کی عمارت ہوں مگر موم کا دل ہے، پتھر کی عمارت ہوں مگر موم کا دل ہے، پونم کا حسی چاند میرے گال کا دل ہے، ممتاز کی پاکیزہ محبت کا کمل ہوں، ممتاز کی پاکیزہ محبت کا کمل ہوں،
میں وقت کی دہلیز پہ ٹھہرا ہوا پل ہوں. کب میں نے کہا مجھ کو نگاہوں میں بسا لو، کب میں نے کہا مجھ کو نگاہوں میں بسا لو، ممکن ہے تو زہریلی ہواؤں سے بچا لو. کب میں نے کہا مجھ کو نگاہوں میں بسا لو، ممکن ہو تو زہریلی ہواؤں سے بچا لو. دو چاہنے والوں کی تمناؤں کا پھل ہوں، دو چاہنے والوں کی تمناؤں کا پھل ہوں. قائم ہے میری شان کہ میں تاج محل ہوں، میں وقت کی دہلیز پہ ٹھہرا ہوا پل ہوں. دوستو، دو اور شعر یاد آ رہے ہیں، سنا دیتا ہوں. کسی کو کانٹوں سے چوٹ پہنچی، کسی کو پھولوں نے مار ڈالا. کسی کو کانٹوں سے چوٹ پہنچی، کسی کو پھولوں نے مار ڈالا. جو اس مصیبت سے بچ گئے تھے انہیں اصولوں نے مار ڈالا. کسی کو کانٹوں سے چوٹ پہنچی، کسی کو پھولوں نے مار ڈالا. جو اس مصیبت سے بچ گئے تھے انہیں اصولوں نے مار ڈالا. یہ اور ایک دوسرا شعر ہے، یہ دونوں الگ الگ غزلوں کے شعر ہیں. بس یہی جنون یہی خواب میرا ہے، بس یہی جنون یہی خواب میرا ہے، وہاں چراغ جلا دوں جہاں اندھیرا ہے. تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ اقبال صاحب چراغ جلا رہے ہیں اور اندھیروں کو دور کر رہے ہیں. تو دوستوں، ان کا اتنا وسیع کلام ہے. ان کے پبلشڈ بکس کے نام بتاتا ہوں. دھنک تیرے خیال کی، یہ ہندی اور اردو دونوں میں پبلش ہوئی ہے. رت جگے ان کا پوئٹری کلیکشن ہے، یہ 2010 میں پبلش ہوا تھا. پھر اس کا سیکنڈ ایڈیشن بھی آیا ہے رت جگے کا 2013 میں. پھر ان کی اور ایک کتاب آئی ہے غزل سرائی. تو یہ 3 کتابیں ان کی پبلش ہو چکی ہیں. تو میں چاہتا ہوں کہ آپ انہیں خریدیں. ان کتابوں میں ان کے شعر، غزلیات، نظم پڑھیں اور ان شاعروں کا اہتمام کریے، ان کی عزت کریے، ان کا کلام خریدیے. اگر اسے پیش کرنے میں مجھ سے کوئی کوتاہی ہو گئی ہو، پہلے اقبال صاحب سے معافی چاہتا ہوں. میرا تلفظ اردو کا اتنا اچھا نہیں ہے تو غلطیاں کرتے رہتا ہوں، تو معذرت چاہتا ہوں. ساتھیوں، آج کا ہمارا سفر یہیں پہ ختم ہوتا ہے. اور یہ بتانا چاہتا ہوں کہ میں نے ڈسکرپشن میں اقبال اشر صاحب کے فیس بک پروفائل کا لنک ڈالا ہے، ان کو فالو کریے. وہ اچھی شاعری شیئر کرتے رہتے ہیں، ان سے جڑے رہیے. اور ایک دوسرا لنک بھی چھوڑ رہا ہوں جس میں اقبال اشر صاحب کے بارے میں بہت سی ڈیٹیلز ہیں. دوستو، تھینکس فار لسننگ. بہت بہت شکریہ، دھنیہ واد. ہمیں بتائیں کہ آپ کو میں شاعر تو نہیں کا ایپیسوڈ کیسا لگا. اگر آپ کسی خاص شاعر کو یا کسی خاص شاعر کا کلام فیوچر میں سننا چاہتے ہیں تو ضرور بتائیے گا. ہم پوری کوشش کریں گے کہ ہم آپ کے پسندیدہ شاعروں کا کلام آپ تک پہنچا سکیں. لائک اور کمنٹ کرنا نہیں بھولیے گا. عبدالرؤف صدیقی اجازت چاہتا ہے. اسٹے سیف. لو یو آل.